Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will talk about imperialism and colonialism. इन दोनों में क्या फ़र्क है और imperialism क्या है? Imperialism in fact आइडियोलॉजी है, एक वे ऑफ गवर्नमेंट है, रिसोर्सेज ऑफ प्रोडक्शन किसके पास होने चाहिए। जैसे हम लोग एक इकोनॉमिक सिस्टम की जब हम बात करते हैं तो imperialism एक ऐसा सिस्टम है जो कि बहुत देर से यानी कि बहुत पुराना है, रोमन एम्पायर से वो स्टार्ट हुआ है और इससे भी शायद पहले से। और उसके बाद फिर ब्रिटिशर्स ने जिस तरह से रूल किया पूरी दुनिया के ऊपर, और जिसके अंदर उनका पूरा ऐसी एम्पायर थी ब्रिटिशर्स की जिसके ऊपर सूरज भी गुरूब नहीं हुआ करता था, यानी इतनी बड़ी एम्पायर थी। तो उन्होंने किस इकोनॉमिक सिस्टम के थ्रू उसको रूल किया, वो इम्पीरियलिज्म था। तो एज ऑफ इम्पीरियलिज्म जो है वो ए टाइम पीरियड बिगिनिंग अराउंड 1760 सॉ यूरोपियन इंडस्ट्रियलाइजिंग नेशंस। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन का उस वक्त बहुत ज़्यादा रोल था, और उस वक्त ऐसा था कि जो भी जो कंट्री जो टेरिटरी वाइज लोगों को फतह करते थे, जो भी एम्परर्स थे, वो भी कोई भी नया जो इलाका फतह करते थे तो वो अपना अपना रूल मिलिट्री के थ्रू इस्टेब्लिश कर लेते थे। और मिलिट्री जैसे से कॉलोनी, और उसको वो कॉलोनी का नाम दे देते थे। अब जैसे से इम्पीरियल पावर जो थी वो ब्रिटिशर्स की थी, और उसके बाद फिर वो जहाँ जहाँ पर कॉलोनी 1, कॉलोनी 2, कॉलोनी 3, जिसके ऊपर वो जिस टेरिटरी के ऊपर या जिस कंट्री के ऊपर उस कैप्चर करते थे, उसको फतह कर लेते थे, तो उधर अपना रूल कायम कर लेते थे। और रूल उसको इम्पीरियलिज्म के थ्रू। अब कॉलोनी का ये काम था कि वो अंडर द मिलिट्री पावर ऑफ इम्पीरियल सुप्रीम पावर ऑफ द जो कंट्री होगा उसके अंडर काम करेगी। और जो कॉलोनी है वो उसके जितने भी रिसोर्सेज ऑफ प्रोडक्शन है, बेशक वो अपनी ज़रूरत के अलावा उनके लिए उनकी ज़रूरियात के लिए वो यूज़ नहीं होंगे, बल्कि वो सबसे पहले इम्पीरियल पावर के पास, जो सुप्रीम पावर है, जो कंट्री है जिसने इनको ऊपर कैप्चर किया हुआ है, पहले रिसोर्सेज ऑफ प्रोडक्शन सारे उनके पास जाएंगे, और उसके बाद फिर वो बाकी के छोटे छोटे इलाकों में जितने भी कॉलोनीज हैं या उनके खुद भी वहाँ पे वो डिस्ट्रीब्यूट होंगे। अब इसकी एग्जांपल में एक जैसे से जापान ने चाइना के ऊपर वर्ल्ड वॉर 2 से पहले जापान ने चाइना को बहुत कैप्चर किया हुआ था। तो वो इम्पीरियलिज्म या इम्पीरियल पावर के थ्रू था, और इम्पीरियल पावर के थ्रू ही उन्होंने उसको पूरे इलाके को कैप्चर किया हुआ था। और जो उनके छोटी छोटी कॉलोनीज बनाई हुई थी, क्योंकि आपको पता है जापान जो है वो एक आइलैंड है, जिसके ऊपर आइलैंड उसके इर्द गिर्द सारे के मुकम्मल पानी है। और जहाँ जहाँ पर वो उनकी एक्सटीरियर जो बाउंड्री है, एक तो उधर भी इम्पीरियल पावर थी, फिर चाइना के बहुत सारे इलाकों के ऊपर आधे से ज़्यादा चाइना जो था वो उस वक्त जापान के कब्जे में था, तो वो इम्पीरियल पावर थी। इसी तरह ब्रिटिशर्स ने जब रूल किया, ब्रिटिशर्स ने पूरी दुनिया के ऊपर अपनी हुकूमत कायम की, वो भी इम्पीरियलिज्म के थ्रू कायम की, जिसके अंदर इम्पीरियलिज्म के अंदर एक जो डोमिनेटिंग कंट्री है उसके फाइनेंशियल, कल्चरल, सोशल और जितने भी इन्फ्लुएंसेस हैं वो सारे जो सुपर पावर है या सुप्रीम पावर है वो अपने इन्फ्लुएंसेस करती है कॉलोनी के, और कॉलोनी को हर तरह से उनको सपोर्ट करना पड़ता है। और उनको फाइनेंशियली यानी कि जितने भी रिसोर्स ऑफ प्रोडक्शन होगी या प्रोडक्शन होगी, उन्होंने सबसे पहले इम्पीरियल पावर को भेजना है, और उसके बाद फिर वो कहीं और इम्पीरियल पावर की मर्जी होगी, उनकी डिसीजन मेकिंग होगी, और उसके मुताबिक उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे लोगों के अंदर। इसी तरह से कॉलोनी 1, कॉलोनी 2, अब जैसे से पाकिस्तान सब कॉन्टिनेंट जो था वो भी एक कॉलोनी रही है। जब उसको कॉलोनिज्म ही कहते हैं, कॉलोनी रही है ब्रिटिशर्स की। ब्रिटिश वहाँ पर बैठकर यहाँ पर कॉलोनी चलाते थे, और इनका जो हेड जो होती थी वो क्वीन होती थी। और आपको पता जो इस वक्त की एलिज़ाबेथ क्वीन हैं ब्रिटानिया की, वो पाकिस्तान की भी क्वीन रही है 1952 से 1956 के बाद 56 तक। और उसके बाद फिर जब पाकिस्तान का आइन तैयार हो गया तो फिर उनका इन्फ्लुएंस जो था, या हेड ऑफ ऑनर जो हेड ऑफ द स्टेट जो था, वो प्रेसिडेंट को करार दे दिया गया, और उनका इन्फ्लुएंस ख़त्म हुआ। लैंग्वेज इन्फ्लुएंसेस हैं, फिर हम लोग कहते हैं कि जबकि ये हमारी मदर लैंग्वेज तो इंग्लिश नहीं है, हमारी उर्दू है, तो फिर हम लोग वेस्टर्न स्टाइल के अपने कपड़े पहनना पसंद करते हैं, यानी कि इन्फ्लुएंसेस है ना, जिसके थ्रू जो दूसरे जो
ڈیولپ کنٹریز ہوتے ہیں وہ جو کالونیز ہوتی ہیں ان کے اوپر رول کرتے ہیں، یعنی پچھلے زمانوں میں رول کرتے ہوئے آئے ہیں۔ تو امپیریلزم کا جیسا سے لاسٹ والی کلاس میں بھی ذکر ہوا تھا، امپیریلزم جو ہے وہ ہے تو بہت اولڈ، یعنی کہ ہم نے اس کو رومن امپائر سے سٹارٹ کروایا تھا کہ رومن امپائر میں امپیریلزم سٹارٹ ہوا تھا، اور اس کے بعد جو بھی سپر پاور ہوتی تھی اس وقت کی تو وہ پھر ان کو کرنے کے لیے دوسرے کنٹریز کو انڈر کنٹرول رکھنے کے لیے کالونیز بناتے تھے، ملٹری پاور، سوشل، فائنینشیل، کلچرل، اور یہ سارے انفلوئنسز جو تھے وہ انہی کو کرنے ہوتے تھے۔ پھر دوسرا جو جب ریلیجن کی بات آئی تھی تو ریلیجن جو تھا، جو ڈومینیٹنگ کنٹری کا ریلیجن ہوتا تھا نا، تو وہی جتنے بھی کالونیز تھے ان کو پریکٹس کرنا ہی کرنا ہوتا تھا۔ جب بھی مسلمان جو تھے جب بھی فتوحات کرتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، تو جب بھی وہ بھی صحابہ کرام بھی جب جاتے تھے کسی بھی ملک کے اندر فتح کرتے تھے اس کو، تو وہاں کے جو لوگوں کا کے لیے ان کو یہ ہوتا تھا کہ اب ہمیں انہی کا دین اپنانا پڑے گا، ٹھیک ہے نا۔ تو بے شک اس کو سمجھتے تھے نہیں سمجھتے تھے اسلام کو یا کسی بھی ایک دین کو، جو رولنگ کنٹری ہوتا تھا، جو رولنگ پارٹی ہوتی تھی، تو اسی کا جو دین تھا اور اسی کا کلچر، اسی کے سوشل ویلیوز اور اسی کے جتنی بھی چیزیں وہ ڈومینیٹ ہونا شروع ہو جاتی تھی۔ اگر آپ اب بھی دیکھو تو آپ کو کون اس وقت ڈومینیٹنگ سچویشن میں نظر آتا ہے؟ کون نظر آتا ہے؟ اور برٹش کی، ٹھیک ہے نا، برٹش ہمارے پر رول کر کے گئے ہوئے ہیں۔ تو آپ یہ والی اگر ان چیزوں کو دیکھو نا، تو امپیریلزم ابھی بھی ایگزسٹ کر رہا ہے اس فارم میں کہ وہ ہمیں ہر طرح سے یعنی کہ کنٹرول کرتے ہیں۔ جو ڈیولپ کنٹریز ہیں، امریکہ ہے، یو ایس ہے، یا جو بھی سپر پاور ہوتا ہے، وہ فائنینشلی کس طرح سے، تھرو آئی ایم ایف یا تھرو جو بڑے انسٹیٹیوشنز ہیں، ایشین ڈیولپمنٹ بینکس ہیں، ان کے تھرو، بینک کے تھرو قرضہ دیتے ہیں نا، جیسے قرضہ دے دیتے ہیں کنٹری کو اپنی اکانومی چلانے کے لیے، ٹھیک ہے، اس سسٹم کے اندر۔ تو پھر وہ کیا کرتے ہیں، پھر بیک اینڈ پہ وہ ہمیں رول بھی تو کر رہے ہیں نا، تو اب جو پیسہ دے رہا ہوتا ہے پھر اس کی باتیں بھی ہمیں لوگوں کو سننی پڑتی ہیں، تو ہم لوگ ان کی پھر باتیں بھی سنتے ہیں۔ پھر اس سسٹم کے اندر یہ تھا کہ ابھی بھی جس طرح سے پریویل تو کر رہا ہے، لیکن یہ بیک اینڈ کے اوپر ہے۔ ابھی جو ہے فرنٹ پہ وہ کیپٹلزم ہے، زیادہ تر جو کنٹریز ہیں وہ کیپٹلزم کو سپورٹ کرتی ہیں، لیکن جو امپیریلزم ہے، امپیریلزم ایگزسٹ کر رہا ہے ان دی فارم کہ ابھی بھی ہم لوگ بہت سارے ڈومینیٹنگ کنٹری یا سکسیسفل جو کنٹریز ہوتے ہیں، جو پروگریسو ہیں، ڈیولپ کنٹریز، وہ اپنی ملٹری، ظاہر ان کی ملٹری پاور بھی ہے، ان کے پاس زیادہ بڑی ٹیکنالوجیز ہیں، پاکستان سے بھی زیادہ بڑی، اس لیے پوری دنیا کے اندر وہ انفلوئنس کرتے ہیں، ان کی ٹیکنالوجی میں بہت آگے ان کو رہنا پڑتا ہے، وہ رہتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ان کی ٹریڈ بہت زیادہ ہے، سوشل انفلوئنسز بہت زیادہ ہیں، پھر کلچرل انفلوئنسز بہت زیادہ ہیں، فائنینشیل انفلوئنسز جو کہ آئی ایم ایف اور اس کے تھرو وہ کرتے ہیں، آئی ایم ایف اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک یا دوسری جو آرگنائزیشنز ہیں جو کہ یو این کے نام سے، یونائٹڈ نیشنز کے نام سے وہ ہوتی ہیں، وہ تو یہ ان ساری آرگنائزیشنز ہیں جن کے تھرو وہ دوسرے کنٹریز کو کالونی بنا لیتے ہیں، ان کو پھر انفلوئنس کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو امپیریلزم کو آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ ہے پرانا، لیکن ابھی بھی کسی نہ کسی فارم میں وہ ایگزسٹ کرتا ہے، اور وہ کس فارم میں کالونیز ہوتی ہیں، وہ انڈر انفلوئنس ہوتی ہیں، اور اپنے ریسورسز اور چیزیں، اپنے ڈیسیژن میکنگ یا جس طرح کا بھی سسٹم ہوں گے، اکنامک سسٹمز ہوں گے، وہ انہی کو وہی فالو کریں گے جو کہ ڈومینیٹنگ کنٹری کے ہوں گے، یا جو ڈومینیٹنگ کنٹری ان کو کہے گا، ٹھیک ہے نا۔ یہ انفلوئنس ہے امریکہ کا، یو ایس کا ہماری کنٹری کے اوپر، یا اسی طرح کی ڈیولپنگ بہت سارے اور کنٹریز کے اوپر، تو یہ ان کے انفلوئنسز ہیں، جس کی وجہ سے وہ لگتا نہیں ہے کہ وہ رول کرتے ہیں، لیکن وہ تھرو ڈفرینٹ ویز وہ ان چیزوں کو رول کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ امپیریلزم ہے۔